कप्तान ने किस चीज पर साफ इनकार कर डाला? वजीर आजम शहबाज शरीफ किसके तरले कर रहे हैं? और पीटीआई की नई क़यादत का इम्तिहान क्या कप्तान की उम्मीदों पर पूरा उतर सकेंगे? नाजरीन, इन तमाम सवालात के जवाबात मारूफ सहाफ़ी इमरान रियाज ने अपने हालिया वीलॉग में दिए हैं। दोस्तों, उनका कहना था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर क्रैक डाउन एक बार फिर शिद्दत के साथ शुरू कर दिया गया है। कल रात मुख्तलिफ पीटीआई एमएनएस के घर रेड्स हुई और पुलिस उनको गिरफ्तार करके ले गई है। इमरान रियाज ने कहा कि पंजाब में अब ये बात आम हो चुकी है कि किसी भी वक्त पुलिस किसी भी एमएनए के घर घुसकर तोड़ फोड़ करके उनकी घर की औरतों को तजलील करके उनके एमएनएस को गिरफ्तार करके ले जा रही है और कोई सबको मायूब भी नहीं समझता। इमरान रियाज ने कहा कि बाकी सियासी जमातों को ये सोचना होगा कि क्या वो पूरी जिंदगी इक्तदार में ही रहेंगे या वो आज पीटीआई को कुचलने के लिए हर हद पार करने को तैयार हैं। तो जब वो हुकूमत से निकलेंगे तो क्या पीटीआई अगर उनके साथ ये सब करेगी तो वो ठीक होगा? आखिर इनकी हुकूमत भी जानी है और कल को इन्होंने भी ऑपोजिशन में आना है। आज जो सलूक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ हो रहा है वो कल को इन तमाम जमातों के साथ भी होगा, तो आम आवाम इस पर कोई रद्द अमल नहीं देगी। इमरान रियाज ने कहा कि जब इमरान खान के दौर में सिंध में मरियम नवाज शरीफ मौजूद थी तो वहां पर सिंध पुलिस ने रेड करके मरियम नवाज को गिरफ्तार करने की कोशिश की, जिस पर मरियम नवाज ने ठीक ठाक वावेला मचाया और पाकिस्तान भर में इंसानी हकूक की तंजीमों ने इस वाक़े की शदीद मजम्मत की। मगर आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एमएनएस के घरों पे छापे मारे जा रहे हैं, उनकी औरतों को तजलील किया जा रहा है, बहनों बेटियों के सामने उनके शोहरों और भाइयों को मार पीट करके लेके जाया जाता है। मगर इस सब के बावजूद पाकिस्तान में कोई इंसानी हकूक की तंजीम आवाज़ उठाने को तैयार नहीं, और उसकी बुनियादी वजह जो ऐसे लोग कहते हैं वो ये है कि इमरान खान डिक्टेटर है और चूंकि इमरान खान के आ जाने से पाकिस्तान में जमहूरियत ख़त्म हो जाएगी, लिहाजा उसकी पार्टी के साथ जो भी हो वो जायज़ है। ये दरअसल पाकिस्तान में मौजूद इन इंसानी हकूक की तंजीमों की असलियत बताती है कि जिस पार्टी से इनको फंडिंग और फवाइद मिलते हैं ये उसी का मौक़िफ़ सारी दुनिया में फैलाते हैं और उन्हीं के साथ होने वाले जुल्म को जुल्म समझते हैं, जबकि अपने मुखालिफ सियासी जमातों के साथ होने वाले वाक़यात को सही करार देकर उल्टा इनको डिफेंड करते हैं। पाकिस्तान की इंसानी हकूक की तंजीमों ने अवाम को इतना मायूस किया है कि अब इनके खिलाफ नफरत इतनी बढ़ चुकी है कि इन इंसानी हकूक की तंजीमों की कोई भी बात अवाम में मकबूल नहीं होती। इमरान रियाज ने कहा कि वजीर आला पंजाब मरियम नवाज को ये सोचना चाहिए कि वो सब कुछ पंजाब पुलिस के जरिए करवा रही हैं और अपनी मुखालिफ सियासी जमातों को कुचलने में मुकम्मल सहूलतकारी कर रही हैं। तो क्या वो ये समझती हैं कि आइंदा आने वाले सालों में क्या मुस्लिम लीग नून ने ही हुकूमत में रहना है? क्या मरियम नवाज को ये मालूम नहीं कि जो सलूक वो आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ कर रही हैं, आने वाले वक्त में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी उनकी सियासी जमात के साथ कर सकता है? इमरान रियाज ने एक अहम रिपोर्ट का हवाला देते हुए बताया कि एक इंटरनेशनल जरीदे की तहकीकात के मुताबिक नवाज शरीफ की एक खातून कैदी के हाथों इबरतनाक शिकस्त हुई। ऐसी इबरतनाक शिकस्त तो पाकिस्तान में इतने बड़े लीडर को हो जाना उसकी सियासत का जनाजा निकलने के मुतरादिफ है। नाजरीन, इमरान रियाज ने बताया कि वी न्यूज़ इंग्लिश की तहकीकाती रिपोर्ट के मुताबिक कौमी असम्बली के हल्का NA 130 के दर्जनों पोलिंग स्टेशन के नताइज में वाज़े बेज़ाब्तियां और शुमारियाती बेतरतीबियों का इंकशाफ किया गया है, जो नवाज शरीफ की जाली जीत का मुंह बोलता सबूत है। इस रिपोर्ट के मुताबिक दोस्तों, नवाज शरीफ ने पोलिंग स्टेशन नंबर 370 पर डाले गए कुल वोटों की तादाद से तकरीबन 2 गुना वोट हासिल किए। इसके अलावा कौमी असम्बली के लिए 19 पोलिंग स्टेशन पर टर्न आउट तकरीबन 100% रहा, जबकि सूबाई असम्बली के लिए ये 50% से भी कम था। नाजरीन, ऐसा कैसे हो सकता है कि कौमी असम्बली के लिए पोलिंग स्टेशन पर टर्न आउट 100% जबकि सूबाई असम्बली में आधा हो? जब भी कोई इंसान वोट डालने जाता है तो सूबाई और कौमी असम्बली का वोट इकट्ठे ही डलता है। तो ये कैसे मुमकिन है कि एक तरफ टर्न आउट 100% जबकि दूसरी तरफ 50% हो? इसके अलावा इस रिपोर्ट में इंकशाफ किया गया कि पोलिंग स्टेशन नंबर 180 पर डाले गए वोटों की तादाद इस पोलिंग स्टेशन के लिए मुख्तस कुल वोटों से ही ज्यादा थी। यानी कि धांधली करने वालों को भी अक्ल न थी कि जितने वोट उस इलाके में है ही नहीं, उससे ज्यादा वोट तो नवाज शरीफ को डाल दिए गए। उसके बाद रिपोर्ट में बताया गया कि कई पोलिंग
اسٹیشنز پر ڈالے گئے ووٹوں کی تعداد جاری کیے گئے بیلٹ پیپرز کی تعداد سے بھی زیادہ تھی۔ آخر یہ ایکسٹرا ووٹ کہاں سے آئے؟ یہ ایک معمہ ہے، لیکن یہ بات صاف ظاہر ہے کہ میاں نواز شریف نے اسی طرح سے جیت حاصل کی۔ ناظرین، عمران ریاض نے اس خبر پر بتایا کہ میاں نواز شریف اسی وجہ سے خاموش ہیں کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف سے تعلق رکھنے والی یاسمین راشد نے 8 فروری کا الیکشن ان کو ہرا دیا تھا اور پنجاب کی عوام نے اپنا فیصلہ سنا دیا تھا۔ انہوں نے مسلم لیگ نون کو ریجیکٹ کر دیا تھا، مگر فارم 47 کا سہارا لے کر میاں نواز شریف نے اپنی عزت بچا لی۔ مسلم لیگ نون کی سیاست کا زوال ہی اس دن شروع ہوا جب انہوں نے عوام سے اپنا رابطہ توڑ دیا۔ پنجاب کی عوام نے بھی ان کو سزا دی۔ ناظرین، اس کے بعد عمران ریاض نے کہا کہ عمران خان کے دور میں جو سب سے بہترین منصوبہ تھا وہ صحت کارڈ کا تھا، جس کے ذریعے سے بہت سے لوگ مستفید ہوئے۔ مسلم لیگ نون کی سرکار آئی تو انہوں نے آتے ساتھ ہی اس کارڈ کو بند کر دیا کیونکہ مریم نواز کا ایک آڈیو بھی لیک ہوا اور وہ یہ سمجھتی تھی کہ اگر یہ صحت کارڈ جاری رہے گا تو عمران خان کے ووٹرز میں اضافہ ہوگا، اس لیے شہباز شریف نے آتے ساتھ صحت کارڈ بند کر دیا اور اب پنجاب میں اس کارڈ کو مریم نواز کی فوٹو لگا کر ایک نئی اسکیم کے تحت لانچ کیا گیا ہے۔ عمران ریاض نے کہا کہ پاکستانی میڈیا کی منافقت دیکھیے کہ جب عمران خان کے دور میں یہ کارڈ ریلیز کیا گیا تو اس کارڈ کا رنگ سبز اور لال تھا، جس پر تنقید کرتے ہوئے پاکستانی میڈیا نے کہا کہ پی ٹی آئی تو کہتی تھی کہ وہ کبھی بھی کوئی چیز اپنے نام یا رنگ سے لانچ نہیں کریں گے، تو عمران خان نے اس کو لانچ کر کے پاکستان تحریک انصاف کا پروڈکٹ بنا دیا، جبکہ مسلم لیگ نون نے مریم نواز شریف کا منہ لگا کے ایک کارڈ لانچ کیا تو پاکستان کی میڈیا نے اس پہ کوئی بات نہیں کی۔ یہی وجہ ہے کہ پاکستان کی میڈیا کی منافقتوں کی وجہ سے پاکستانی عوام نے ٹی وی چینلز دیکھنے چھوڑ دیے ہیں۔ اس کے بعد ناظرین، عمران ریاض نے بتایا کہ اسپیکر ایاز صادق نے پاکستان تحریک انصاف کو دعوت دی ہے کہ مذاکرات کو ایک دفعہ پھر شروع کیا جائے۔ عمران ریاض نے کہا کہ پاکستان تحریک انصاف نے صاف انکار کر دیا ہے اور ان کا کہنا ہے کہ جب تک 9 مئی اور 26 نومبر پر جوڈیشل کمیشن بنا کے آزادانہ تحقیقات نہیں کروائی جاتی، معاملات آگے نہیں بڑھیں گے اور نہ ہی مذاکرات آگے بڑھائے جائیں گے۔ پی ٹی آئی اپنی ضد پر قائم ہے اور فرنٹ فٹ پر آتے ہوئے تمام معاملات کو لیڈ کر رہی ہے۔ اس کے بعد ناظرین، آخر میں عمران ریاض نے کہا کہ پاکستان تحریک انصاف نے 8 فروری کو ثوابی میں بڑا پاور شو کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ اس پر تجزیہ دیتے ہوئے انہوں نے کہا کہ 8 فروری کو پورے ملک کا مینڈیٹ چوری ہوا تھا، صرف ایک جگہ پر احتجاج کرنا بنتا نہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کو چاہیے کہ 8 فروری کی روز پورے ملک میں ہر گلی کوچے میں احتجاج کرے تاکہ یہ بتا سکیں کہ فارم 47 پر آئی ہوئی اس حکومت نے پاکستان کی عوام کا مینڈیٹ چھینا ہے۔ اب ناظرین، عمران ریاض نے یہ بھی بتایا کہ پاکستان تحریک انصاف کے قائد عمران خان نے پارٹی کے تنظیمی سٹرکچر اور صوبائی حکومت کو الگ کر دیا ہے اور جنید اکبر کی اس بار یہ ذمہ داری ہے کہ وہ سارے معاملے کو ڈیل کریں۔ اب پاکستان تحریک انصاف کی نئی ٹیم عمران خان کے دیے گئے ٹارگٹس پورے کر پاتی ہے یا نہیں، یہ تو 8 فروری کو ہی پتہ چل سکے گا، مگر اب تک کے لیے اتنا ہی۔ دیکھتے رہیے IRK نیوز۔ اللہ حافظ۔